बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये बात सुनने में कितनी अजीब लगती है कि हिंदुओं की मुकद्दस किताब हो और उसमें बारहा एक शख्सियत का जिक्र किया जाए, उनकी निशानियाँ और खसूसियात बताई जाए, जो कि काफ़ी हद तक मुमासलत रखती हूँ आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात मुबारका से। यकीनन आपको भी ये सुनकर हैरानी हुई होगी। आपकी हैरानी में मज़ीद इजाफा करते हैं ये बातें एक हिंदू पंडित जिनका नाम वेद प्रकाश है, जो कि ब्राह्मण है, उन्होंने एक किताब लिखी जिसका नाम उन्होंने रखा कल्कि अवतार और मोहम्मद साहिब। इसके दोनों पहलुओं का अच्छी तरह जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे। वीडियो को एंड तक देखिएगा। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हिंदुओं की बहुत सी मुकद्दस किताबें हैं, लेकिन उनमें से एक जिसको वो मुकद्दस वेद के नाम से जानते हैं, उसमें बहुत सारी बातें कल्कि अवतार के बारे में लिखी गई हैं, और इन बातों का हवाला देकर मिस्टर वेद प्रकाश ने एक किताब लिखी है और ये साबित करने की कोशिश की है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही वो शख्सियत हैं जिनके बारे में उनकी मुकद्दस किताब में पेशनगोई की गई थी कि वो 10वें अवतार होंगे। कल्कि अवतार का मतलब ही एक कायनात का अजीम रहनुमा है, और अकॉर्डिंग टू मिस्टर वेद प्रकाश, उन्होंने जैसा किताब में अपनी दर्ज किया है कि वो कायनात के अजीम रहनुमा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका ही है। और सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि इस किताब को पेश किया गया उनके 7-8 मुहक्किकों के सामने, जो कि खुद पंडित थे और उन्हें संस्कृत पर बहुत अबूर हासिल था। उन्होंने भी इस बात की तायद की, इस बात को तस्लीम किया कि जो बातें कल्कि अवतार के बारे में पंडित वेद प्रकाश ने लिखी हैं वो ठीक है। आगे बढ़ते हैं और उन बातों का मुख्तसर जायज़ा लेने की कोशिश करते हैं जो उसने अपनी किताब में लिखी हैं। उसने लिखा है कि कल्कि अवतार संबाला गांव में पैदा होगा और एक सरदार के घर उसकी पैदाइश हो। फिर इसमें लिखा है कल्कि अवतार के वालिद का नाम विष्णु यश होगा, वालिदा का नाम सुमिति होगा, उनके 4 दोस्त होंगे, दुश्मनों के खिलाफ वो मैदान में जंग करेंगे और उस जंग में देवता उनकी मदद करेंगे। जो पहला पैगाम उन्हें मिलेगा वो एक गार में मिलेगा कि आप कल्कि अवतार हैं। कल्कि अवतार का मतलब मैंने पहले भी बता दिया था कि इसका मतलब होता है कायनात का अजीम रहनुमा। फिर इसमें लिखा है कि वो अंतम ऋषि होंगे। अंतम ऋषि का मतलब है कि वो आखिरी रहनुमा होंगे। फिर इसके बाद इसमें एक और बात लिखी है, वो शुमाल की तरफ जाएंगे, वहाँ से फिर दोबारा वापस आ जाएंगे। सबसे पहली बात कि कल्कि के वालिद विष्णु यश, इसका अगर हम तर्जुमा करते हैं तो इसका मतलब बनता है कि खुदा की इबादत करने वाला। और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम चूँकि अब्दुल्ला था, और उसको अगर अरबी में ट्रांसलेट किया जाए तो वो अब्दुल्ला ही बनता है। और फिर उसने कहा कि उनकी वालदा का नाम सोमती बताया जाता है, और सोमती का मतलब होता है अमन। और हम सबको मालूम है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा का नाम चूँकि आमिना था, यानी कि अमन ही उनका मतलब बनता है। तो ये बात भी उसने कहा कि उनके ऊपर पूरी मतलब उनकी ज़ात से मुमासलत रखती है। फिर बाद में वो लिखता है कि उनके 4 दोस्त होंगे। हम जानते हैं कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के 4 खुलफाए राशिदीन 4 बहुत गहरे दोस्त थे हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। हर तरह से उन्होंने मदद की। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। फिर उसने कहा कि वो जंग करेंगे और उसमें उनकी देवता मदद करेंगे। अब देवता का मतलब उसने यहाँ पे ये लिया है कि ग़ज़वाए बदर की बात करते हैं, उसमें हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद अल्लाह ताला ने फ़रिश्ते भेजे थे, जिन्होंने ग़ज़वाए बदर में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथियों की मदद की थी। तो ये बात भी वो कहता है कि मुमासलत रखती है। फिर ये कि वो जिस जगह रहते होंगे, जो उनकी रिहाइश होगी, वहाँ से वो शुमाल की जानब जाएंगे। और हम ये बात भी जानते हैं कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हिजरत फरमाई थी मदीना की तरफ, और मदीना चूँकि मक्कातुल मुकर्रमा के शुमाल में है, ये बात भी मुमासलत रखती है। और फिर ये भी लिखा है कि वो वहाँ से दोबारा वापस आ जाएंगे। तो आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम वापस दोबारा मक्का मुकर्रमा में भी तशरीफ़ ले आए थे। और फिर उसके बाद इसमें ये लिखा है कि उनके अंदर 8 खूबियाँ होंगी: हिकमत, परहेज़गारी, अच्छा ख़ानदान, इल्हाम, बहादुरी, शाइस्ता कलामी, शुक्रगुजारी और बहुत ज़्यादा खैरात करने वाले। तो हम ये जानते हैं कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम में ये खूबियाँ भी पाई जाती थीं। इसके अलावा आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम में इतनी ज़्यादा खूबियाँ हैं कि उनका बयान करना मुमकिन नहीं। और फिर एक बात मैं जो करना भूल गई हूँ, वो एक कलयुग होगा। कलयुग ऐसा दौर होगा
جس میں جو بادشاہ ہوں گے یا حکمران ہوں گے وہ چوروں کی طرح ایکٹ کریں گے۔ وہ عظیم رہنما، وہ کائنات کا عظیم رہنما ایسا رہنما ہوگا جسے ایک عدد سفید گھوڑا دیا جائے گا اور وہ آسمانوں کی سیر کرے۔ تو ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام سفر معراج پر براق پر بیٹھ کر گئے تھے، اور یہ بات بھی کافی حد تک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ سے مماثلت رکھتی ہے۔ پھر انہوں نے اس میں ایک اور بات درج کی ہے کہ وہ ایسے رہنما ہوں گے جو کہ لوگوں کو اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لے جائیں گے۔ اب یہ بھی ہم جانتے ہیں کہ اس دور کو زمانہ جاہلیت کہا جاتا ہے، وہ جاہلیت کا دور تھا، اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہی تمام انسانوں کو اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لے کر گئے، یعنی کہ انہیں توحید کا راستہ دکھایا، سیدھا راستہ دکھایا۔ تو یہ سب باتیں تو ایسے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ کو سامنے رکھ کر یہ تمام چیزیں لکھی گئی ہیں۔ ایک بات جس کا میں ذکر کرنا بھول گئی کہ سنبھالا ولیج ہوگا یا جگہ ہوگی جہاں پر کلکی اوتار پیدا ہوگا، اور سنبھالا کا جب ترجمہ کیا گیا تو اس کا ترجمہ بھی امن والی جگہ نکلا، اور ہم یہ جانتے ہیں کہ مکہ المکرمہ کو دارالامن بھی کہا جاتا ہے۔ سو یہ ایک پریڈکشن بھی اس کے بارے میں صحیح معلوم ہوتی ہے۔ پھر اس کے بعد تیروں، نیزوں اور تلواروں کا ذکر ہے، اور یہاں پر رائٹر اپنی بات میں وزن پیدا کرنے کے لیے یوں کہتا ہے کہ چونکہ اب وہ وقت گزر چکا ہے جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ظہور ہوا تھا، اس وقت یہ دور اپنے عروج پر تھا، یعنی اس وقت تیروں، نیزوں اور تلواروں سے لڑائی کی جاتی تھی۔ اچھا، اب ہم اس کے دوسرے رخ کی جانب چلتے ہیں۔ دوسرا رخ یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ مغلیہ دور میں بھی ایک ایسی کوشش کی گئی تھی کہ مسلمانوں اور ہندوؤں کے مذہب کے درمیان ہم آہنگی پیدا کی جائے، اور چونکہ وہ تو خیر ان پڑھ تھا اور 14 سال کی عمر میں شاید وہ تخت پر بیٹھ گیا تھا۔ شہنشاہ اکبر کی بات کر رہی ہوں۔ شہنشاہ اکبر کے دور میں یہ والی کوشش کی گئی تھی، اور اس نے یہی کہنا شروع کر دیا تھا کہ رام اور رحیم دو نہیں بلکہ ایک ہی ہیں، استغفر اللہ۔ اور پھر ایک نیا دین اس نے بنانے کی کوشش کی تھی، دین اکبری، اور بہت ساری کتابیں بھی تحریر کی گئی تھی، اور ایسا لٹریچر تیار کیا گیا تھا جس سے یہ ثابت کیا جا سکے کہ ہندوازم اور اسلام دونوں بہت قریب ہیں ایک دوسرے کے۔ لیکن یہ کوشش بعد میں علماء نے ناکام بنا دی۔ اسی طرح اب بھی بہت سارے اکثر علماء کا یہی خیال ہے۔ علماء کا ایسا خیال کیوں ہے؟ وید کے بارے میں ایک مزے کی بات یہ ہے کہ وید صرف اور صرف جو لوگ برہمن ذات سے تعلق رکھتے تھے صرف وہ اس کو یاد کر سکتے تھے، اور ان کے نسل در نسل یہ سلسلہ چلا آتا تھا، اور یہ کوئی لکھی ہوئی چیز نہیں تھی، کوئی ریٹن فارم میں موجود نہیں تھی۔ اپنے حافظے سے کام لیتے تھے کیونکہ اس میں انہوں نے محفوظ کی ہوتی تھی، اور اس میں عین ممکن ہے جب صرف چیزیں لکھی ہوئی نہ ہوں تو ان میں تحریف کا خدشہ بہرحال موجود رہتا ہے۔ تو اسی لیے علماء کا، محققین کا خیال ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ کو دیکھتے ہوئے ان میں ایسی چیزیں درج کی گئی ہیں جو کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ سے مواصلت رکھتی ہوں۔ اور پھر دوسری بات یہ، جس محقق نے، جس پنڈت نے یہ کتاب لکھی ہے، اس نے خود اسلام قبول کیوں نہیں کیا؟ اگر اس کو اتنا یقین تھا کہ کلکی اوتار حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ ہی ہے، تو پھر اس نے خود اسلام قبول کیوں نہیں کیا؟ اور اکثر علماء کا یہ بھی خیال ہے کہ اس طرح مسلمانوں کو انٹریپ کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ ان کے پاس ایک دلیل ہوگی کہ اگر آپ 10ویں اوتار کو مانتے ہیں، جسے آپ کلکی اوتار سمجھتے ہیں، تو آپ پچھلے 9 اوتاروں کو کیوں نہیں مانتے؟ سو اس میں بہت سارے لوپ ہولز ہیں، اور میں نے دونوں چیزیں آپ کے سامنے رکھ دی ہیں۔ واللہ عالم کہ اس میں سچائی کتنی ہے، کیونکہ ہمیں سنسکرت تو آتی نہیں، اور نہ ہی ہم اتنی ڈیپتھ میں جا کے ان چیزوں کو سرچ کر سکتے ہیں۔ اور اگر اس کی باتوں کو مان بھی لیا جائے تو سب سے پہلے انسان کے ذہن میں یہی سوال آتا ہے کہ لکھنے والے نے اگر یہ باتیں لوگوں کی رہنمائی کے لیے لکھی ہیں تو خود اس نے اس رہنمائی سے فائدہ کیوں نہیں اٹھایا؟ آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ساری انفارمیشن پسند آئے گی۔ اس کے علاوہ ہم اگلی ویڈیوز میں دیکھیں گے کہ وہ کون سے دوسرے مذاہب ہیں جن میں آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کے بارے میں پیشن گوئیاں کی گئی تھیں، کیونکہ یہ سب سے پرانے مذاہبوں میں سے ایک مذہب ہے، تو اس لیے میں نے پہلے شروعات اس مذہب سے کی تھی۔ اب ہم آہستہ آہستہ انشاءاللہ باقی سارے مذاہب میں بھی دیکھیں گے کہ وہاں پر کس طرح آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کے بارے میں پیشن گوئیاں کی گئی ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔